नाम मोहसिन उर्फ लंबा है, समनाबाद बस्तामी रोड का मैं रहायशी हाँ। 16 तरीक 1:30 बजे DHA गाजी रोड के कोल लतीफ खोसे के घर जी फायरिंग हुई है, मैं की थी, मेरे नाल काशिफ मुंडा सी, बाइक से असी दो जने है स। जुबैर न्याजी ने फायरिंग करन दा मैनू कहा सी। उस तो बाद 10 लाख रुपए का इन्हें मैनू कहा सी कि मैं 10 लाख तेनू दवांगा। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, लतीफ खोसा के घर पर फायरिंग केस का ड्रॉप सीन। लाहौर में CIA मॉलटाउन की कार्रवाई। खोसा हाउस पर फायरिंग का मरकजी मुलजिम गिरफ्तार। मोहसिन उर्फ लंबा ने एतराफ़ जुर्म कर लिया। मुलजिम ने एतराफी बयान में कहा कि चेयरमैन PTI के करीबी साथी जुबैर खान न्याजी ने लतीफ खोसा और एतजाज एहसन के घरों पर हमला करने का काम सौंपा। हमले के बदले 10 लाख रुपए मुआवजा मिलना था। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने साइफर बयानी की एक दफा फिर सख्ती से तरदीद कर दी। तर्जमान से सहाफी का चेयरमैन PTI के साइफर की मौजूदगी से मुतालिक सवाल। सहाफी ने कहा कि चेयरमैन PTI ने साइफर को हकीकत करार देते हुए रियासत के असिस्टेंट सेक्रेटरी डोनाल्ड लू का हवाला दिया है। तर्जमान मैथ्यू मिलर ने जवाब में कहा, चेयरमैन PTI के इल्जाम दुरुस्त नहीं, साइफर से मुतालिक सब दावे बेबुनियाद हैं। दुबई प्लान का मुझे नहीं पता, कोई दुबई भी, लंदन प्लान भी होते रहे हैं, दुबई प्लान भी हैं, मीटिंग हो रही है जो कोलिशन पार्टनर्स हैं उनकी लीडरशिप की, इसमें कोई ऐसी अनोखी बात नहीं है। निगरान हुकूमत के लिए मशावरत का आगाज हो गया, इसका मुझे इल्म नहीं है। मशावरत इतनी जल्दी होती नहीं है, आखिरी चंद दिनों में होती है। PTM इलेक्टोरल अलायंस नहीं है, ये अपोजिशन का अलायंस था, और ये हुकूमत PDM की नहीं है, इसका हिस्सा है PDM की जमातें जो हैं, ये बड़ा कोलिशन है। शाहिद खाकान अब्बासी ने दुबई प्लान पर सवालात उठा दिए। रहनुमा मुस्लिम लीग कहते हैं कि अगले इलेक्शन मुल्क को चलाने और सीट एडजस्टमेंट पर मुशावरत सिर्फ दो जमातों के बस की बात नहीं है, मुशावरत में तमाम सियासत के स्टेक होल्डर्स को बैठना होगा। मजीद बोले, 9 मई के वाक़े से दुनिया में बुरा तासुर किया सान्या, 9 मई ने पाकिस्तानी मईशत को नुकसान पहुँचाया, PDM मुश्तरका इलेक्शन नहीं लड़ेगी। तहरीक इंसाफ की एक और विकेट गिर गई। कराची के डिवीजन के सदर और साबिक MNA अकरम चीमा ने PTI से अलहदगी अख्तियार कर ली। 9 मई के वाकयात की शदीद अल्फाज में मुजम्मत, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, सानिया 9 मई के शरपसंदों को सख्त सजा दी जानी चाहिए। Isn't it amazing? I have a big pile of papers. This thing just came up. Look. This was him. They presented me this. This is off the record, but they presented me this. This was him. This was the Defense Department and him. Wow. We looked at him. This was him. This wasn't done by me. This was him. डोनाल्ड ट्रंप का मुबैना ऑडियो रिकॉर्डिंग में खुफिया दस्तावेज़ रखने का एतराफ। साबिक अमरीकी सदर की मुबैना ऑडियो लीक सामने आ गई। अमरीकी चैनल CNN ने भी साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की खुफिया ऑडियो चला दी। ऑडियो में ट्रंप एतराफ़ करते हैं कि उन्होंने बगैर इजाजत खुफिया दस्तावेज़ तहवील में रखी। डोनाल्ड ट्रंप पर इससे कबल ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मसावी कानून के खिलाफ वर्जी में फर्द जुर्म आयद की गई है। ईद की खरीदारी का मिशन, मार्केट्स और बाजारों में रश बढ़ गया। खवातीन की चूड़ियों के स्टॉल्स पर यलगार, ब्यूटी पार्लर्स पर गहमा गहमी भी उरूज पर, आर्टिफिशियल ज्वेलरी और मेकअप की दुकानों पर तिल धरने को जगह ना रही। टेलर्स की दुकानों पर अपने तैयार कपड़े लेने वालों का रश बढ़ गया। सऊदी अरब, मुतहदा अरब अमारात और खलीजी रियासतों में ईद-उल-अज़हा, मस्जिद उल हराम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद के इज्तिमा। हुजाज कुराम ने बड़े शैतान को कनकरियां मारकर जानवरों की कुर्बानी की। बाल मुंडवाकर तवाफ जियारत के लिए मस्जिद उल हराम जा रहे हैं। बरतानिया, कैनेडा और अमरीका में ईद-उल-अज़हा मनाने पर कम्युनिटीज तकसीम। कुछ अफराद आज, कुछ जुमेरात को ईद मनाएंगे। कराची में बोहरी बरादरी ईद-उल-अज़हा जोशो खरोश से मना रही है। ईद-उल-अज़हा कुर्बानी, मसावात और जज्बा हमदर्दी की अलामत है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम, कहा ईद समाजी इक़्तिसादी अदम मसावात कम करके इत्तेहाद को फ़रोग़ देने का नाम है।
عید الاضحیٰ تقویٰ اور پاکیزگی کا تقاضا کرتی ہے. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں بالخصوص اوورسیز پاکستانیوں کی زندگی میں خوشحالی عطا فرمائے. پاکستان کے عوام کے ساتھ حکومت کا ایک اور وعدہ پورا ہوا. ای سی سی نے پیٹرولی مصنوعات کے لیے بانڈڈ بلک سٹوریج پالیسی 2023 کی منظوری دے دی. کراچی میں کے پی ٹی آئل پیئر 3 پر لنگر انداز. روسی جہاز کلائیڈ نوبل سے خام تیل منتقلی کا عمل جاری. اب تک 16,000 میٹرک ٹن تیل پاکستان ریفائنری میں منتقل کیا جا چکا. دنیا میں سب سے بڑی جمہوریت ہونے کے دعویدار بھارت میں آزادی رائے کی کوئی جگہ نہیں. ہندوستان سے آخری چینی صحافی بھی واپس روانہ. مودی سرکار مخالف رائے رکھنے پر ہندوستان سے چینی نیوز ایجنسی جنوا سے تعلق رکھنے والے صحافی کو بھارت چھوڑنا پڑ گیا. بھارتی حکام کی جانب سے بدترین دہشت گردی اور وارداتوں پر پردہ ڈالنے کے لیے ایسے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے سائفر بیانیے کی ایک دفعہ پھر سختی سے تردید کر دی. ترجمان سے صحافی کا چیئرمین پی ٹی آئی کے سائفر کی موجودگی سے متعلق سوال. صحافی نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر کو حقیقت قرار دیتے ہوئے ریاست کے اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو کا حوالہ دیا ہے. ترجمان میتھیو ملر نے جواب میں کہا چیئرمین پی ٹی آئی کے الزام درست نہیں, سائفر سے متعلق سب دعوے بے بنیاد ہیں. دبئی پلان کا مجھے نہیں پتا, کوئی دبئی بھی, لندن پلان بھی ہوتے رہے ہیں, دبئی پلان بھی ہیں, میٹنگ ہو رہی ہے جو کولیشن پارٹنرز ہیں ان کی لیڈرشپ کی, اس میں کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہے. نگران حکومت کے لیے مشاورت کا آغاز ہو گیا, اس کا مجھے علم نہیں ہے. مشاورت اتنی جلدی ہوتی نہیں ہے, آخری چند دنوں میں ہوتی ہے. پی ڈی ایم الیکٹورل الائنس نہیں ہے, یہ اپوزیشن کا الائنس تھا اور یہ حکومت پی ڈی ایم کی نہیں ہے, اس کا حصہ ہے پی ڈی ایم کی جماعتیں جو ہیں. یہ بڑا کولیشن ہے. شاہد خاقان عباسی نے دبئی پلان پر سوالات اٹھا دیے. رہنما مسلم لیگ کہتے ہیں کہ اگلے الیکشن ملک کو چلانے اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر مشاورت صرف دو جماعتوں کے بس کی بات نہیں ہے, مشاورت میں تمام سیاست کے سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا ہوگا. مزید بولے 9 مئی کے واقعے سے دنیا میں برا تاثر کیا, سانحہ 9 مئی نے پاکستانی معیشت کو نقصان پہنچایا, پی ڈی ایم مشترکہ الیکشن نہیں لڑے گی. تحریک انصاف کی ایک اور وکٹ گر گئی. کراچی کے ڈویژن کے صدر اور سابق ایم این اے اکرم چیما نے پی ٹی آئی سے علیحدگی اختیار کر لی. 9 مئی کے واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت. پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا سانحہ 9 مئی کے شرپسندوں کو سخت سزا دی جانی چاہیے. Isn't it amazing? I have a big pile of papers. This thing just came up. Look. This was him. They presented me this. This is off the record, but they presented me this. This was him. This was the Defense Department and him. Wow. We looked at him. This was him. This wasn't done by me. This was him. ڈونلڈ ٹرمپ کا مبینہ آڈیو ریکارڈنگ میں خفیہ دستاویزات رکھنے کا اعتراف. سابق امریکی صدر کی مبینہ آڈیو لیک سامنے آ گئی. امریکی چینل سی این این نے بھی سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خفیہ آڈیو چلا دی. آڈیو میں ٹرمپ اعتراف کرتے ہیں کہ انہوں نے بغیر اجازت خفیہ دستاویزات تحویل میں رکھیں. ڈونلڈ ٹرمپ پر اس سے قبل آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے مساوی قانون کے خلاف ورزی میں فرد جرم عائد کی گئی ہے. موسم مہربان, بڑی عید ٹھنڈی گزرے گی. پری مونسون کا سلسلہ ملک کے دیگر علاقوں میں بارش برسانے کے بعد سندھ پہنچ گیا. تھرپارکر میں رم جھم کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا. اسلام آباد, پنجاب, خیبر پختونخوا میں بھی کئی علاقوں میں بارش. محکمہ موسمیات کی کل عید کے روز مختلف شہروں میں بادل برسنے کی پیش گوئی.